ہم سب اپنی عبادت کا آغاز کریں گے اور دعا کریں گے۔ قدوس قدوس رب الفاظ، رب کے خالق اور مالک، تو جو تھا، تو جو ہے، تو جو جلد آنے والا ہے۔ اے قدوس خداوند، میرا ایمان ہے کہ تو یہاں پر موجود ہے۔ اے قدوس خداوند، تیری موجودگی کے لیے شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، زندگی کے لیے، زندگی کی تمام تر نعمتوں کے لیے خداوند تیری شکر گزاری کرتی ہوں۔ اے خداوند، عبادت میں موجود ہر شخص کے لیے خداوند تیرا شکر گزاری کرتی ہوں خداوند، جو اب تک کسی بھی رکاوٹ کی وجہ سے میٹنگ کو جوائن نہیں کر پائے ہیں خداوند، تو ساری رکاوٹوں کو دور کرنا۔ اے قدوس خداوند، اپنا گہرا فضل عطا کرنا۔ اے خداوند، جیسے کہ میں آج میٹنگ کو پریزائڈ کرنے کو ہوں، تو خداوند تیرے پاک روح کی مدد مانگتی ہوں خداوند، لفظوں کی ترتیب ہے اور سنے جانے پر تیری پاک مرضی ہو، یسوع المسیح کے نام سے آمین۔ آئے ہم سب پرستش کریں گے، اور میں دعوت دوں گی پاسٹر عاشق کو کہ آپ ورشپ میں لیڈ کریں۔ हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में हम सबकी सलामती हो। खुदावंद का शुक्रिया अदा करते हैं। बहुत ही खूबसूरत जो है ज़बूर है, रब अयाली मेरे कोल मेरे दिल नू नहीं डोल। ज़बूर जो है 23 है और बड़ा ही खूबसूरत है, और इसको हम गाएंगे, खुदावंद की शुक्रगुजारी करेंगे। रब अयाली मेरे कोल मेरे दिल नू नहीं डोल। कदी ना होवेगी थोड़ मैनू, रब जो मेरा याली है। कदी ना होवेगी थोड़ मैनू, रब जो मेरा अयाली है। हरी हरी काते मैनू बहाले मीठे पानी कोल। रब अयाली मेरे कोल मेरे दिल नू नहीं डोल। मेरी जान नू आप खुदावंद मुड़ के जवावेगा। मेरी जान नू आप खुदावंद मुड़ के जवावेगा। अपने ना दी खातिर मैनू ले आंदा सच्चाई को। रब अयाली मेरे कोल मेरे दिल नू नहीं डोल। मौत दे साए दा जो जंगल जद मैं उस विच जावां। मौत दे साए दा जो जंगल जद मैं उस विच जावां। खौफ बलावां दा ना हरगिज़ होवेगा मेरे कोल। रब अयाली मेरे कोल मेरे दिल नू नहीं डोल। तेरी सोटी तेरी लाठी मैनू लैन संभाल। तेरी सोटी तेरी लाठी मैनू लैन संभाल। क्यों जो तदों तू है खुदावंद होवेगा मेरे कोल। रब अयाली मेरे कोल मेरे दिल नू नहीं डोल। दुश्मन अगे मेरे वास्ते रब वछांदा मेल। दुश्मन अगे मेरे वास्ते रब वछांदा मेल। तेल भी मेरे
सिर दे ओते ओ देंदा ढोल। रब अयाली मेरे कोल, मेरे दिल नू नहीं डोल। रहमत में है सारी उम्र रहन गियां मेरे कोल। रहमत में हर सारी उम्र रहन गियां मेरे कोल। मैं यहोवा दे घर सदा रहांगा ओदे कोल। रब अयाली मेरे कोल, मेरे दिल नू नहीं डोल। हालेलुया, आमीन। आमीन। खूबसूरत प्रस्तुति के लिए खुदावन की शुक्रगुजारी करेंगे। जैसे कि पास्टर जी ने कहा कि मेरी जान नू आपे खुदावन मुड़ के जवावेगा। दूसरा करंथियों उसके 4 बाब की 14वीं आयत में लिखा है, क्योंकि हम जानते हैं कि जिसने खुदावन यीशु को जिलाया वो हमको भी यीशु के साथ शामिल जान कर जलाएगा और तुम्हारे साथ अपने सामने हाजिर करेगा। आमीन। इसी तरह से हम प्रस्तिश में आगे बढ़ेंगे और मैं रिक्वेस्ट करूंगी ब्रदर मनाहम सफदर से कि आप वर्शिप में लीड करें। मसीह में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। हम गीत गाएंगे, तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। तेरे लहू से खुदावन, तेरे लहू से खुदावन हर एक दिल भी धुले। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। यीशु तू प्यार का दरिया है और सच्चाई का रास्ता है। यीशु तू प्यार का दरिया है और सच्चाई का रास्ता है। अब दी जीवन हर एक को, अब दी जीवन हर एक को तुझसे मुफ्त मिले। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। बारिश हो रूहे पाक की, जुम्बश हो रूहे पाक की। बारिश हो रूहे पाक की, जुम्बश हो रूहे पाक की। हर एक दिल में है यीशु, हर एक दिल में है यीशु। रूह की आग जले। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे। तेरे लहू से खुदावन, तेरे लहू से खुदावन हर एक दिल भी धुले। तेरी हजूरी का बादल जोर से बरसे।
تیری حضوری کا بادل زور سے برسے، زور سے برسے، زور سے برسے، آمین۔ آمین۔ خدا ان کی شکر گزاری کریں گے خوبصورت پرستش کے لیے، اور میں دعوت دیتی ہوں سسٹر ایمان بابر سے کہ آپ تھینکس گیونگ پریئر میں لیڈ کریں۔ قدوس قدوس خدا نشمر خدا آسمان اور زمین کے خالق اور مالک باپ، تیری حمد تیری ستائش ہے، تیرے نام کی جے بار ہم تیرے شکر کرتے ہیں، تیرے حضور آتے ہیں، تیرے نام کی وڈیائی کرتے ہیں، تیری عزت کرتے ہیں، تیری حمد و ستائش کرتے ہیں، تیرے نام کی عبادت کہتے ہیں، تجھے قدوس کہتے ہیں باجی۔ تیری حمد و تیری ستائش و تیرے نام کی جلال، ہم تیرے اندر بڑھتے اور پھلتے چل جائیں، تیرے نام کی عزت ہم شکر گزاری کرتے چل جائیں باجی۔ ہر ایک نعمت برکت بخشش کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، اس موقع کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں جو تو نے ہمیں بخشا باجی، کہ ہم تیرے حضور آ سکیں باجی، تیرے کلام سیکھ سکیں باجی، تیری پرستش کر سکیں باجی، اور باجی پھل لائیں باجی۔ تیری حمد و تیری ستائش و تیرے نام کی جے جکار میٹنگ کے باقی وقت میں ہم سب کے ساتھ رہے، اور ہمیں اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کر، میری دعا کو سن اور اپنے ظلم میں مقبول فرما، سب کچھ تیرے زندہ اور جلالی نام میں مانگتی ہوں، آمین۔ آمین آمین۔ آئے ہم سب ورشپ میں آگے بڑھیں گے، اور میں دعوت دیتی ہوں پاسٹر آشیش کو کہ وہ ورشپ میں لیڈ کریں۔ ہاللویہ۔ خداوند یسوع المسیح کے نام میں اس کی شکر گزاری کرتے ہوئے یہ جو ابھی عتیم بھائی نے جو گیت گایا ہے، میں بھی یہی گانے والا تھا، لیکن آئی نیڈ ٹو چینج ناؤ۔ خداوند کا شکر کرتے ہیں، گاڈ از گڈ، اور شکر گزاری ہم کریں گے۔ تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں، خداوند کی شکر گزاری کریں۔ تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں، تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں، ہر لمحہ ہر گھڑی، ہر لمحہ ہر گھڑی تیرے روح سے بھرتے ہیں، تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں۔ یسوع تو منجی ہے، یسوع تو کفارہ ہے، یسوع تو منجی ہے، یسوع تو کفارہ ہے، تیرے پیار کے گیتوں سے، تیرے پیار کے گیتوں سے تیری راہ سجاتے ہیں، تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں، تیرا نام جلالی ہے، تیرا نام ہی اعلیٰ ہے، تیرا نام جلالی ہے، تیرا نام ہی اعلیٰ ہے، ہاتھوں کو اٹھا کر ہم، ہاتھوں کو اٹھا کر ہم تجھے دھن دھن کہتے ہیں، تیری پاک حضوری میں تیری پرستش کرتے ہیں، تو موت پہ فاتح ہے، تو جیون داتا ہے، تو موت پہ فاتح ہے، تو جیون داتا ہے، تیری قبر بھی خالی ہے،
तेरी कब्र भी खाली है, दुनिया को बताते हैं तेरी पाक हजूरी में, तेरी प्रस्तिश करते हैं तेरी पाक हजूरी में, तेरी प्रस्तिश करते हैं। हालेलुया, आमीन। आमीन आमीन। खुदा उनका शुक्र करते हैं। जबूर 138 में यूं लिखा है, मैं पूरे दिल से तेरा शुक्र करूंगा, माबूदों के सामने तेरी मदद सराई करूंगा। इसी तरह मैं दावत देती हूँ सिस्टर ईमान बाबर को कि वो बाइबल रीडिंग में लीड करें। आज की तलावत इमसाल उसका 20 बाब और उसकी 21 से 23 आयत तक। अगरचे इब्तिदा में मिरास यख लख हासिल हो तो भी उसका अंजाम मुबारक ना होगा। तू ये ना कहना कि मैं बदी का बदला लूंगा, खुदावंद की आस रख और वो तुझे बचाएगा। दो तरह के बाट से खुदावंद को नफरत है और दगा के तराजू ठीक नहीं। आमीन। खुदाम के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। अब मैं दावत देती हूँ ब्रदर चांद सदीक को कि वो सरमन प्रेयर में लीड करें। शुक्रगुजारी करते हैं मेहरबान खुदावंद आसमानी बाप कि तू जो भला खुदावंद पाक खुदा है। तेरी शफकत अब्दी है, तेरा प्यार निराला है और तेरी वफादारी पुश्त दर पुश्त सदा अपने लोगों के साथ रहती है। हम आसमानी बाप शुक्रगुजारी करते हैं इस बड़े फजल के लिए आपने फजल बख्शा कि हम दी वॉइस ऑफ शेफर्ड के तमाम मेंबर्स मिलकर तेरे नाम को आज शाम जलाल दे सके। तो आसमानी बाप तो हम सबके साथ होना हमारी बंजर जमीनों को जरखेज कर, ताकि तेरा बंदा जब कलाम पेश करता है तो वो हमारी जिंदगियों में 100 गुना फल लाने वाले बन सके। हम महज तेरे कलाम को कबूल करने वाले ही ना बने आसमान, बल्कि अपनी अमली जिंदगी में भी उसे कारआमद लाने का वसीला बन सके। तो जो भला खुदावंद है, खुदावंद पाक खुदा, मैं तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ कि तूने अपने सब नामों से ज्यादा बढ़कर अपने कलाम को अव्वल तरजीह दी है। सो आसमानी बाप, हम तेरे कलाम के ताबे होते, तेरे कलाम के शिनवा होते और तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आसमानी बाप। तो आज अपने बंदा का मुंह बन, आज का जब वो कलाम पेश करता है तो हम सबके लिए बाइस बरकत हो, ताकि हम कुव्वत पाएं, ताजगी पाएं, शेर हों और तेरे नाम को जलाल देने का सबब ठहरे। क्योंकि तू खुदावन हमारी मोहकम है, तू हमारी छुपने की जगह है, तू हमारी पनाह का है। हम अपने आप को द वॉइस ऑफ शेफर्ड पूरे प्लेटफार्म को तेरी पाक हजूरी में दे देते हैं आसमानी बाप। तेरा फजल हम सब पर बड़ा रहे आसमानी बाप। अपने बंदा का मुंह बनना, उसे वो अल्फाज बख्श देना जो हम सब के लिए रूहानी तरक्की और सेहत का सबब ठहरे, ताकि हम इससे शेर सूदा हों और अपनी जिंदगियों को तेरे कलाम के मुताबिक चलकर बसर करने वाले बन सके आसमानी बाप। मीटिंग प्रेजाइड करने वाली बहन को भी तेरी पाक हजूरी में देता हूँ। तो इसे लफ्जों की तरतीब बख्शना, ताकि ये तेरे नाम को इसी तौर से जलाल देती चली जाए और तेरा ही फजल खुदावंद आसमानी बाप हम सब पर बड़ा रहे। मांगते हैं यीशु के नाम से, आमीन। आमीन। अब वक्त है कि हम अपने आप को खुदा का कलाम सुनने के लिए तैयार करें। मैं दावत देती हूँ ब्रदर मनाहम सफदर को कि वो वर्शिप में लीड करें। हम सब गीत गाएंगे। दिल से शुक्रगुजार हैं हम तेरी वफा के लिए। दिल से शुक्र गुजार है हम तेरी वफा के लिए। दिल से शुक्र गुजार हैं हम तेरी वफा के लिए। नजरे लेकर आए हैं हम अपने खुदा के लिए। नजरे लेकर आए हम अपने खुदा के लिए।
یسوع، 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 تو نے صلیب اٹھائی میری شفا کے لیے، تو نے صلیب اٹھائی میری شفا کے لیے، قیمتی جان لٹائی میری بقا کے لیے، قیمتی جان لٹائی میری بقا کے لیے، دل سے شکر گزار ہیں ہم تیری وفا کے لیے، نظریں لے کر آئے ہیں ہم اپنے خدا کے لیے، یسوع، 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 ایمان سے شفا کو کرتے ہیں قبول، ایمان سے شفا کو کرتے ہیں قبول، لہو سے تیرے یسوع جی ٹھہرے ہیں مقبول، لہو سے تیرے یسوع جی ٹھہرے ہیں مقبول، دل سے شکر گزارے ہیں ہم تیری وفا کے لیے، نظریں لے کر آئے ہیں ہم اپنے خدا کے لیے، یسوع، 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 آمین۔ آمین۔ مبارک ہے وہ جو خداوند کے نام سے آتا ہے۔ آئے ہم سب اپنی تعلیم میں خداوند کے بندہ پاسٹر آشرف کو ویلکم کریں۔ ہاللویہ۔ خداوند یسوع المسیح کے نام میں آپ سب کی ایک بار پھر سے سلامتی ہو۔ خدا ان کا شکر کرتے ہیں کہ آج شام خدا نے ہمیں فضل بخشا کہ ہم ایک بار پھر اس کی پاک حضوری میں اکٹھے ہو سکیں۔ خدا کا وعدہ ہے جہاں پر 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہوں وہ وہاں پر موجود ہوتا ہے۔ اس کی حضوری کے لیے اس کے شکر گزار ہیں، اس کے تمام تر وعدوں کے لیے شکر گزار ہیں، اور ہمارا خداوند جو ہے وفادار جو ہے وہ خدا ہے۔ ہم اس کا جتنا بھی شکر کریں، جتنی بھی تعریف کریں، تمجید کریں، شکر گزاری کریں، اتنی ہی جو ہے وہ کم ہے، کیونکہ ہی از گریٹ گاڈ۔ ہم سب کو جو ہے بنانے والا، ہم سب کو اس دنیا میں لانے والا، آج بھی ہماری سانسوں کو ہولڈ کیے ہوئے ہے وہ، اور وہ ہر وقت، ہر لمحہ، ہر جگہ ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ دیٹ از ہاؤ مچ امیزنگ ہی از، کہ وہ ہر وقت ہمارے ساتھ رہتا ہے، کیونکہ اس کا وعدہ ہے۔ اس نے کہا میں تمہیں ہرگز یتیم نہ چھوڑوں گا، کہتا ہے کہ تمہارے ماں باپ تم کو چھوڑ دیں گے لیکن میں ہمیشہ تمہارے ساتھ رہوں گا۔ اور اسی جو ہے وہ خداوند نے، اسی خدا نے ہمیں جو ہے ہمیں اپنا جو ہے رستہ دیا، اپنا پاک روح عطا کیا، اس نے ہمیں ایک نور دے دیا، اس نے ہمیں ایک جو ہے روشنی دے دی، اور وہ روشنی جو ہے خدا ان کا پاک کلام ہے، کلام میں جو ہے مقدس ہے، جس کو ہم سب جو ہے وہ پڑھتے ہیں اپنی رہنمائی کے لیے۔ اور جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم خدا ان کے کلام کو اپنی رہنمائی کے لیے پڑھتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ ہم اسی کو فالو کریں گے، اسی کے ساتھ ساتھ چلیں گے، اسی میں اپنی زندگی جو ہے وہ ہم جو ہے وہ گزاریں گے۔ اور عزیزو، خدا ان کا پاک کلام ہمیں وزڈم دیتا ہے، خدا ان کا پاک کلام ہمیں جو ہے وہ نالج عطا کرتا ہے، خدا ان کا پاک کلام ہمیں انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ دیتا ہے، خدا ان کا پاک کلام ہمیں سمجھنے بوجھنے کا جو ہے یہ فضل دیتا ہے، ہمیں جو ہے
ہمیں جو ہے جو ہے ڈسرنمنٹ کی جو ہے روح دیتا ہے، تاکہ ہم اس کے اس کے مطابق اپنی زندگیاں جو ہے وہ گزار سکیں۔ اور یہ فضل صرف اور صرف خدا کے لوگوں کے پاس ہے، خداوند یسوع المسیح کے ان لوگوں کے پاس ہے جو اس میں زندگی گزارتے ہیں، جنہوں نے اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا ہے، جنہوں نے اس کو اپنی زندگیوں میں جو ہے جنہوں نے اس کو اپنی زندگیوں میں انوائٹ کر لیا ہے، اور وہ ان کی زندگیوں میں اب جو ہے وہ زندہ ہے۔ اب ان کی پرانی زندگی نہیں، بلکہ وہ ان میں جو ہے وہ زندہ ہے۔ اور جب یسوع المسیح ہم میں جو ہے وہ زندہ ہے، تو وہ ہمارے کردار کو، ہماری باتوں کو، ہماری چال چلن کو، ہمارے رہن سہن کو اپنے کلام کے مطابق ڈھال دیتا ہے، اپنے مطابق ڈھالتا ہے۔ جس ماحول میں آپ رہ رہے ہوتے ہیں، جس جگہ پر آپ رہ رہے ہوتے ہیں، آپ اس سے بہت زیادہ اس سے اٹریکٹ ہوتے ہیں۔ جو آپ کا سرکل ہوتا ہے، آپ اس سے بہت زیادہ اٹریکٹ ہوتے ہیں، آپ اپنے آپ کو اس کے مطابق ڈھالتے چلے جاتے ہیں۔ اور جب خدا ان کا پاک کلام آپ کی زندگی میں ہوگا، آپ کے دل میں ہوگا، تو آپ بھی خداوند کے پاک کلام کے مطابق ڈھلتے چلے جائیں گے۔ اور خداوند کا پاک کلام جو کہ وزڈم کے طور پر کام کرتا ہے ہماری زندگیوں کے اندر، ہمیں جو ہے وہ حکمت عطا کرتا ہے، وہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں کس طرح اپنی زندگیاں جو ہے وہ جینے کی جو ہے وہ ضرورت ہے، ہمیں کس طرح اپنی زندگیاں، اپنا وقت اس کے ساتھ گزارنے کی ضرورت ہے۔ جیسا کہ خدا ان کے پاک کلام میں لکھا ہے، جیسا کہ خدا ان کے پاک کلام میں آج ہم نے حوالہ کو جو ہے وہ پڑھا، امثال کی کتاب اس کا 20واں باب، اس کی 21 سے جو ہے 23ویں آیت تک ہم نے خدا ان کے پاک کلام کو جو ہے وہ پڑھا۔ بہت ہی خوبصورت خدا ان کا یہ کلام ہے۔ ہمارا فوکس آج جو ہے 22ویں آیت پر رہے گا، جہاں پر لکھا ہے، تو یہ نہ جو کہنا کہ میں بدی کا بدلہ لوں گا، خداوند کی آس رکھ اور وہ تجھے بچائے گا۔ ہاللویا۔ اس دنیا کے اندر بہت سارے جو ہے مذاہب ہیں، بہت سارے اچھے اچھے لوگ آپ کو جو ہم ملیں گے، آپ لوگوں کے ان کے ہر ایک چیز سے بہت زیادہ امپریس ہوں گے، لیکن یہ بات جو خداوند کے اس کلام میں لکھی ہے، یہاں پر آج جو ہمیں انسٹرکشن کے طور پر جو ہے وہ دی گئی ہے، جو کہ حکمت کے طور پر ہمیں جو ہے وہ دی گئی ہے، جو کہ فاؤنڈیشن ہے، جو فاؤنڈیشن ہے حکمت کا، نیو ہے، وہ کہتی ہے کہ تو یہ نہ کہنا کہ میں بدی کا بدلہ لوں گا۔ حالانکہ انسانی نیچر ہے، انسانی فطرت یہ ہے کہ اگر کوئی ہمارے ساتھ برا کرے تو ہم بھی اس کے ساتھ ویسا ہی جو ہے وہ کرتے ہیں، جیسا وہ ہمارے ساتھ کرتے ہیں ہم بھی ان کے ساتھ ویسا ہی سلوک جو ہے وہ کرتے ہیں۔ اگر کوئی ہمیں حقارت کی نگاہ سے دیکھتا ہے، ہم بھی اسے حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ لیکن خداوند کا پاک کلام، خدا کی محبت ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم لوگوں کو معاف کریں۔ لکھا ہے خداوند کی آس رکھ۔ یہاں پہ یہ نہیں لکھا کہ تم بھی اس کا آگے سے جا کے جو ہے بدلا لو، کہ اینٹ کا جواب جو ہے پتھر سے جو ہے وہ دو، جیسا کہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر، جو پرانے عہد نامہ کے اندر یہ درج ہے کہ آنکھ کے بدلے آنکھ، خون کے بدلے خون۔ لیکن یسوع المسیح نے ہمیں آ کر یہ تعلیم دی، یسوع المسیح نے ہمیں جو آ کے جو سکھایا، خدا ان کا پاک روح آج بھی ہمیں یہی بات جو ہے ہمیں جو ہے سکھاتا ہے کہ ہم بدی کا بدلہ بدی سے نہ لیں، بلکہ ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ ہمیں معاف کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں معاف کرنے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کو معاف کرنے کی ضرورت ہے۔ کلام میں لکھا ہے تو یہ نہ کہنا کہ میں بدی کا بدلہ لوں گا۔ ہمیں انسٹرکشنز دے رہا ہے خدا کا کلام کہ تو اپنے دل میں یہ بات بھی مت لانا، اپنے منہ سے یہ بات مت نکالنا، اپنے دل میں بھی مت سوچنا کہ میں جو ہے وہ بدی کا بدلہ جو ہے بدی سے لوں گا، بلکہ خدا ان کا کلام ہمیں کیا انسٹرکشن دیتا ہے کہ وی شوڈ ٹرسٹ آن گاڈ،
हम अपने खुदा पर भरोसा रखें। खुदा का कलाम आज हमें ये तालीम दे रहा है कि हम जो है बदला ना लें। जो भी आपको हर्ट करते हैं, जो लोग आपको सताते हैं, आपको परेशान करते हैं, आप उनसे उनके मुआफिक सलूक ना करें, उनके मुआफिक उनसे जो बदला ना लें, बल्कि खुदावंद पर आस रखें। सिंस मॉर्निंग जो है ऑलमोस्ट 10 बजे से लेकर अभी तक जो है मैं इस बात को पे ये बात मेरे दिल में, मेरे दिमाग में जो है वो कंटिन्यूसली जो है वो चल रही थी कि क्या जिस तरह का रवैया लोग मेरे साथ रखते हैं, क्या मैं भी उनके साथ वैसा ही रखूं। खुदा का पाक कलाम आज मुझे इनकरेज कर रहा था कि हाउ आई नीड टू लिव माई लाइफ, कि हमें किस तरह करने की जरूरत है। हम इंसान हैं, हमारे अंदर बदगुमानियां आ जाती हैं। हम इंसान हैं, हम इस दुनिया में रहते हैं, हमारे अंदर बदगुमानी आ जाती है एक दूसरे के लिए, अजीजों के लिए, बहनों भाइयों के लिए, फ्रेंड्स के लिए, फ्रेंड सर्कल के अंदर। अगर कोई आपको हर्ट करता है तो आपके दिल में उसके लिए बदगुमानी आ जाती है, आनी भी चाहिए। हम इंसान हैं, हम इंसान हैं, हमारे अंदर बदगुमानी आ जाती है। लेकिन जब खुदा का पाक रूह आपकी जिंदगी में तो जो है वो जो बसेरा जो कर रहा होता है, वो आपको ऐन वक्त पर इनकरेज करता है, आपको तसल्ली देता है, आपको इत्मीनान देता है कि आप अपने दिल में इस तरह का रंजिश को ना रखें, बल्कि उसको निकालें और खुदावंद पर जो है वो भरोसा रखें। खुदावंद में शादमान हो, खुदावंद के उस इंसाफ के मुंतजिर रहें जो वो करने को है। क्योंकि खुदावंद का कलाम कहता है कि बदला मैं ही लूंगा। खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि बदला मैं ही लूंगा। हमारी जिम्मेदारी क्या है, रास्तबाजों की जिम्मेदारी क्या है, खुदा के लोगों की जिम्मेदारी क्या है, कि हम पेशेंस रखें, माफ करें, हिकमत से काम करें, हिकमत को अमल में लाएं। क्योंकि खुदा उनका पाक कलाम हमें विजडम देता है, खुदा का पाक रूह हमें विजडम देता है, खुदा का पाक रूह हमारी नशोनुमा करता है, हमें संभालता है। हमारे अंदर जो है इंसान होने, मैं ये नहीं कह रहा, जब अक्सर हम जो है यहां पर मिसगाइड हो जाते हैं कि अगर मेरे अंदर खुदा का रूह है तो मेरे अंदर जो है वो बदी नहीं आ सकती। याद रखिएगा ये बात अजीजों, नौजवानों, तमाम जो है जितने भी बैच जो है यहाँ पर बहन भाई आज इस बात को सुन रहे हैं या इंटरनेट पर जो है बाद में जो है सुनने को है, अगर मैं पाकरू से भरा हुआ हूं, इसका मतलब यह नहीं है कि मेरे अंदर गुस्सा नहीं आ सकता, बिकॉज आई एम बिल्ड अकॉर्डिंगली। हमारे वालिदैन जिनसे हम जो है इस दुनिया में आए, जिनके वसीला से हम पैदा हुए, खुदा हमें इस दुनिया में लाया, उनकी जिंदगियों में भी ऐसा रहा। और आज वो हमारे अंदर भी है। लेकिन यहां पर डिफरेंट बात क्या है जो आज मैं आपके सामने हाईलाइट करना चाहता हूं। अगर खुदा का पाक रूह आपकी जिंदगी में है, अगर आपको गुस्सा आ भी जाए, आपको किसी पर जो है रंजिश भी हो, लेकिन अगर खुदा का पाक रूह आपके अंदर है, खुदा का पाक रूह आपको खुद ही संभाल लेगा। खुदा का पाक रूह आपको तसल्ली देगा, इनकरेज करेगा। किसी बाहर से शख्स को आने की जरूरत नहीं पड़ेगी, खुदा का पाक रूह ही आपको जो है वो ढाल देगा। मोस्ट ऑफ द टाइम आपने भी अपनी जिंदगी में कभी सोचा होगा, समटाइम आपको किसी बात पर बहुत ज्यादा जो है गुस्सा आ जाता है, लेकिन चंद लम्हों के बाद वो गुस्सा जो है डाइल्यूट हो जाता है, खत्म हो जाता है, वो बाद में आपको दोबारा याद भी नहीं आता। हु इज डूइंग दैट? होली स्पिरिट। होली स्पिरिट, खुदा का पाक रूह। पौलुस रसूल की एक बड़ी खूबसूरत स्टेटमेंट है, ही वॉज द मैन ऑफ गॉड, ही वॉज द मैन ऑफ योर स्पिरिट। कहता है मैं तुम सबसे ज्यादा जुबानें बोलता हूं। वो कहता है अगर मैं अपनी जान भी दे दूं और मोहब्बत ना रखूं तो ठनठनाता पीतल और झंझनाती झांझ हूं। वो कहता है
कि जिस बदी का मैं इरादा नहीं रखता वो मैं कर लेता हूं, जो नेकी करना चाहता हूं वो नहीं कर पाता। लेकिन इसके पीछे राज क्या है? ही वॉज फिल्ड विद द होली स्पिरिट। और जब खुदा का पाक रूह आपकी जिंदगी में बसेरा कर रहा होता है, तो आपकी जिंदगी के अंदर मुआफी ही मुआफी होती है, आपके अंदर पेशेंस आ जाता है, आप खुदा की विजडम से भरे रहते हैं, आपका तवक्कल जो है खुदावंद पर लग जाता है। और जब आपका तवक्कल खुदावंद पर होता है, तो खुदावंद आपको प्रोटेक्ट करने के लिए आपके चारों तरफ अपनी बाड़ को लगाए रखता है। मोस्टली ईमानदार जो है वो गिर जाते हैं इसी बात को लेकर। हम अपने तौर पर चीजों को सॉल्व करना चाहते हैं, अपने तौर पर हम चीजों को कंट्रोल करना चाहते हैं, और हम खुदा की हजूरी से भी हम खुदा के खिलाफ काम करते हैं। खुदा इस तरह की चीजों को पसंद नहीं करता। इंस्ट्रक्शन क्या देख हमें कह रही है, हमारे लिए इंस्ट्रक्शन क्या है? खुदा उनका पाक कलाम हमारे कदमों के लिए जो है चिराग और राहों के लिए रोशनी है। लिखा है खुदावंद की आस रख, वो तुझे बचाएगा। इफ यू आर इन ट्रबल, अगर आपका कोई बहन भाई, कोई दोस्त, कोई अजीज, कोई मोहल्लेदार आपके शहर के अंदर कोई भी ऐसा शख्स आपको तकलीफ दे रहा है, आपको तंग कर रहा है, जस्ट ट्रस्ट ऑन गॉड। खुद बदला ना लें, पेशेंस रखें। खुदावंद आपकी जिंदगी में नया काम करेगा। और कलाम में लिखा है जब इंसान की रविशें खुदा को पसंद आती हैं, तो वो उसके दुश्मनों को उसके दोस्त बना देता है। खुदा का कलाम हमें इंस्ट्रक्शन जो है वो देता है कि हम जो है मुआफ करना सीखें। और आज हिकमत की ये किताब हमें इसी तरह सिखाती है। अपना बदला खुदा पर छोड़ दे, जस्ट ट्रस्ट ऑन गॉड, जस्ट खुदा के ऊपर जो है भरोसा रखें। खुदा का खुदा का पाक कलाम हमें ये एडवाइस करता है, लीव वेंजेंस टू गॉड। खुदा के ऊपर भरोसा रखें, खुदा को मौका दें, खुदा को अपना काम करने का मौका दें। और खुदा का बंदा, खुदा का खादम पौलुस रसूल ने रोमियो की कलीसिया को यह खत लिखा। 12वें बाब की 19वीं आयत में लिखा है अजीजो अपना इंतकाम ना लो। कहता है बिलवर्ड, बिलवर्ड कह रहा है आपको, हम सबको कहता है अजीजो है प्यारो, अपना इंतकाम ना लो, बल्कि गजब को मौका दो। गजब किसको? खुदा को मौका दो। लिखा गजब को मौका दो, क्योंकि ये लिखा है कि खुदावंद फरमाता है इंतकाम लेना मेरा काम है, बदला मैं ही दूंगा। जब हम अपने तौर पर बदला लेने की कोशिश करते हैं कि इन्हें मेरे नाल इंज कीता मैं भी इन्हें नाल इंज करना है, तो फिर हम जो है खुदा के कलाम को रिजेक्ट करते हैं, खुदा की इंस्ट्रक्शंस को रिजेक्ट करते हैं, जिससे खुदा का पाक रूह हमसे रंजीदा हो जाता है, हमारे साथ काम नहीं कर पाता, हमें हमें जो है हमें वो ढाल नहीं पाता जैसा खुदा चाहता है। पाक रूह खुदा ने हमें दिया कि हम जो है खुदा के पास जा सके, ताकि खुदा का पाक रूह हमें ढाल सके, हमें तैयार कर सके कि हम खुदा से हमारी मुलाकात हो सके। लेकिन होता क्या है, हम कहते हैं तू मेरा लैंज किया मैं भी तेरा लैंज करांगा। हम उससे ऊपर जाकर ऊपर वाले लेवल पे जाके हम दूसरे का को जो है जवाब देते हैं और दूसरे को तंग करने की कोशिश भी करते हैं। समतम ईमानदार लोग ऐसा कैसा करते रहते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि ईमानदार नहीं करते, ईमानदार ऐसा वो करते रहते हैं। अगर कोई बोले ना कि मैंने ये किया, दूजा आएगा और नहीं मैं तो यह किया, ताकि उसको नीचा दिखा सके, मेरे पास तुमसे ज्यादा नॉलेज है। लेकिन हम भूल जाते हैं, अगर कोई आपको तंग कर रहा है, अगर आपको कोई गुमराह करने की कोशिश कर रहा है, खुदा को मौका दें, खुदा उससे बात करेगा। खुदा पर छोड़ें, अपना भरोसा खुदा पर रखें, अपना ताल्लुक खुदा के साथ बरकरार रखें।
जब हम अपना बदला लेना खुद जो हम जो चाहते हैं, हम खुदा से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। खुदा का कलाम हमें क्या इंस्ट्रक्शन देता है, खुदा का कलाम हमें क्या जो है वो सिखा रहा है, विजडम की किताब हमें क्या सिखाती है। खुदा का कलाम अजीजों जो है विजडम है। खुदा का पाक कलाम एक माँ की तरह हमारी जो है वो नशो नुमा करता है, हमें इंस्ट्रक्शंस देता है, हमें सिखाता है। क्योंकि खुदा का कलाम बड़ी खूबसूरती से कहता है, जैसा कि आप सब जानते हैं, आज जो है मदर्स डे है, पूरी दुनिया के अंदर सेलिब्रेट हो रहा है। लेकिन जो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में, जो है डिफरेंट डिफरेंट कुछ कंट्रीज में इसकी जो है डेट्स भी हैं। और खुदा का पाक कलाम एक माँ की तरह भी इंस्ट्रक्शंस देता है, एक बाप की तरह तंबी करता है। इस बात को याद रखिएगा। माँ इंस्ट्रक्शंस दे रही है, बाप तंबी कर रहा है। बाप की जो है तंबी थोड़ी सी वो डिफरेंट रहती है, वो झड़क के, डांट के अक्सर बात करता है। माँ का जो है उसका जो है वो तरीके का थोड़ा सा जो है डिफरेंट रहता है। माँ हमेशा बच्चों को समझाने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन बाप का रवैया थोड़ा सा चेंज होता है। दिस इज फ्रॉम गॉड, दिस इज फ्रॉम गॉड, ये खुदा की तरफ से है। और अजीजों, खुदा का कलाम हमें, अभी इसके बारे में हम बात करेंगे जो है थोड़ी देर में। इससे पहले कि हम खुदा के कलाम में की आज तमाम बातों को जो है हम जब मैं जो है शेयर जो कर लूँ, उसके बाद इसके बारे में भी बात करेंगे। खुदा का पाक कलाम हमें क्या इंस्ट्रक्शन देता है। वो कहता है, अगर तेरा दुश्मन जो है भूखा हो तो उसे खाना खिला। हालेलुया, हाउ वंडरफुल आवर ये गॉड इज। लोग क्या कहते हैं, तेरा दुश्मन ते भुखा होवे ते की कर, ਉਹਦਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ, ਜਿੱਥੋਂ ਉਹਨੂੰ ਖਾਣਾ ਮਿਲਣ ਡਿਆ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਰਸਤੇ 'ਚ ਵੀ ਰੁਕਾਵਟ ਬਣ ਜਾ। बल्कि कोशिश कर कि ਉਹਦੇ तक खाना ना ही पहुंच सके, ताकि वो मर जावे। लेकिन खुदा क्या कहता है, हमारा खुदा क्या कहता है, ही इज ग्रेट गॉड। वो कहता है, बल्कि अगर तेरा दुश्मन भूखा हो तो उसे खाना खिला, अगर प्यासा हो तो उसे पानी पिला, क्योंकि ऐसा करने से तू उसके सर पर आग के अंगारों का ढेर लगाएगा। हालेलुया। आप उसके साथ भलाई करेंगे और खुदा उसके ऊपर जो है उस अजाब को लेकर आएगा। कितना कोई बात समझ आएगी। जब आप अपने दुश्मन से भलाई करेंगे तो खुदा उससे बदला लेगा। खुदा का कलाम कहता है कि तेरे ऐसे रवैये से खुदा उसके सर पर अंगारों का ढेर लगा देगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं, अगर आप ये चाहते हैं कि जो लोग आपको सताते हैं, खुदा उनके साथ बात करे, तो हमें आज भलाई करने की जरूरत है। बदी से बदी का मुकाबला ना करें। कलाम में लिखा है, बदी से मगलूब ना हो। रोमियो 12वें बाब की 21वीं और 22वें आयत में लिखा है, सॉरी उसकी जो 20वीं और 21वीं आयत में लिखा है, बदी से मगलूब ना हो, बल्कि नेकी के जरिया से बदी पर गालिब आओ। नेकी के जरिया से, गाली निकाल के नहीं। अगर कोई आपको गाली निकाल रहा है, आप उसको वापस जाकर आप उसको गाली मत दें। हमें अपने ईमान में, ये हमारे ईमान की पहचान है कि हम किसके बेटे बेटियां हैं, हमारा ताल्लुक किस से है, हम किस खानदान से हैं, हमारा ताल्लुक किस घराने से है। अक्सर लोग आपको बड़े जो है शर्मीले और बड़े सोबर नजर आते हैं, बट व्हेन दे स्पीक, अगर कोई ऐसी बात हो जाए तो आप, अक्सर लोग कानों को हाथ लगाते हैं, यार मैं तो समझते नहीं था कि ये शख्स ऐसा होगा। ऐसा होता है, आप लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया होगा। जो आपको सबसे भोला भाला नजर आ रहा है, उसको उसकी आप कभी एक्सट्रीम देखें तो वो सबसे ज्यादा खतरनाक होगा। अजीजों, खुदा का कलाम हमें सिखाता है, बदी से मगलूब ना हो, नेकी के जरिया से बदी पर गालिब आ। वी शुड नॉट अट्रैक्ट, हम उस बदी से उसका मुकाबला ना करें, जबकि हमारा मुनज्जी, हमारा खुदा, खुदा का कलाम हमें यह सिखाता है। हमारे मुनज्जी यीशु अल मसीह ने हमें सिखाया कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो और अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। किन्ने ने जेड़े अपने सतान वालों ने दुआ कर देने? आई वांट टू सी द हैंड।
हालेलुया। इसका मतलब सानू कभी किसी ने सताया ही नहीं। हम्म। हुणे ही पूछ लो, कोई ना कोई किसी ना किसी तो तंग है। फैमिली च लोग तंग ने एक दूसरे तो, फैमिली मेंबर्स भी तंग हो जाते हैं। बहू सास से, सास बहू से, नंद भाभी से, भाभी नंद से, बहन भाई एक दूसरे से तंग हो जाते हैं अक्सर। बाहर की बात तो हम बाद में करेंगे, पहले हमें जो है घर की प्रॉब्लम सॉल्व करनी है। लिखा अपने सताने वालों के लिए दुआ करो। ये नहीं लिखा कि ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਤਾਣ ਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਮਾਰਨਾ शुरू कर दो, उन्होंने खिलाफ जाके मुकदमा कर दो, उनके खिलाफ जाके आप रैलियां निकालना शुरू कर दें। आप देख रहे हैं आजकल क्या हो रहा है, आपके इर्द गिर्द इलाकों के अंदर क्या हो रहा है। पाकिस्तान में अभी बहुत सारे मसाइल में को लोग डील कर रहे हैं। बहुत सारे, हमारी जो कम्युनिटी है, क्रिश्चियन कम्युनिटी है, आप सब जानते हैं कि किस तरह बहुत सारे क्राइसिस हैं। लेकिन लोगों का रवैया क्या है, लोगों का रवैया क्या है। पार्लीमेंट के सामने जाके खलो के एहतजाज कर रहे हैं, साड़ियां मांगा पूरियां करो, साड़ियां मांगा। दे फॉरगेट द वर्ड ऑफ गॉड। बड़े बड़े लीडरशिप भूल जाते हैं कि हमारा खुदा, हमारे मुनज्जी ने हमें क्या सिखाया है। ये बात नई नहीं है, ये बात शुरू से ऐसे चलती आ रही है। खुदा के लोगों को हमेशा सताया गया है, जो उसके नाम से कहलाते हैं, उसके नाम से जाने जाते हैं। लिखा है अपने सताने वालों के लिए दुआ करो, दुश्मनों से मोहब्बत रखो। आज हमें गौर करने की जरूरत है, आज हमें अपने रवैयों को चेंज करने की जरूरत है। लिखा है कि उस तरह माफ करो जिस तरह हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने माफ किया है। लिखा है एक दूसरे पर मेहरबान और नरम दिल, और जिस तरह खुदा ने मसीह में तुम्हारे कसूर माफ किए। हालेलुया। अगर आप अजीजों याद रखिएगा, बच्चों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, याद रखिएगा, अगर आज आपका रवैया ऐसा है कि आप एक दूसरे को मुआफ नहीं करते, तो खुदा भी आपके कसूर मुआफ नहीं करेगा। जिन्नियां मर्जी गैर जुबाना बोल लो, जिन्हें मर्जी मौज से कर लो, जिन्हें वड्डे को मर्जी कोई क्रूसड कर लो, वो कलाम में लिखा है उस दिन बथेरे आएंगे और मुझसे कहेंगे, ए खुदावंद, हमने तेरे नाम से बदरूहों को निकाला, तेरे नाम से मौजज़ात किए। और कलाम में लिखा है, वो कहेगा मेरी तुमसे कभी वाकफियत ही ना थी। हालेलुया। कहता है मेरी तुमसे कभी वाकफियत ही नहीं थी। अगर हमारा रवैया अच्छा नहीं होगा, अगर हमारा चाल चलन खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं होगा, अगर हम अपने सताने वालों को मुआफ नहीं करते, तो खुदा भी हमारे कसूर मुआफ नहीं करेगा। याद रखिए इस बात को। बदी के एवज बदी करने की कभी कोशिश मत करें, गाली के बदले कभी गाली मत निकालने की कोशिश करें। कलाम कहता है कि खुदा का कलाम हमें इंस्ट्रक्शन देता है कि बरकत दो, गाली के बदले बरकत दो, उसके बरक्स बरकत दो। क्यों, क्यों बरकत दो? रीजन क्या है? रीजन क्या है? लिखा है क्योंकि तुम बरकत के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो। हालेलुया। पहला पतरस तीसरा बाब 9वीं आयत में लिखा है तुम बरकत के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो। यू आर द ब्लेस्ड वन। और मैं जो ब्लेस्ड हाँ, ते मेरे मुंह तो की निकलना चाहिए था? बरकत, ना कि गंदियां गालां, ना ना कि जो गंदी बातें, बुरे मंसूबे, बुरे जो है प्लानिंग लोगों के खिलाफ हम करते रहें। वी नीड टू थिंक अबाउट दैट। सब कुछ बेकार हो जाएगा इस दुनिया में, आप कुछ नहीं हासिल कर पाएंगे। मे भी रुपया पैसा आप हासिल कर लें, लेकिन वो रुपया पैसा किस पर्पस के लिए है? इस दुनिया के लिए, अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए। आपकी जिंदगी खुदा के साथ फॉर एवर है, याद रखिएगा। इस जमीन पर हम चंद दिनों के लिए हैं। खुदा को उसकी जंग लड़ने दें, खुदा को काम करने दें। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप सिर्फ और सिर्फ बरकत चाहें, बरकत चाहें अपने दुश्मनों पर। जो लोग आपको सताते हैं, आपको तंग करते हैं, आपके स्कूल में, आपके कॉलेज में, आपकी वर्क प्लेस पर, आपके घर में, रिश्तेदार, बहन भाई, जो भी आपको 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 तंग करते हैं, आपके बारे में बुरी बातें कहते हैं,
ان کو خدا کے حوالے کریں, ان کے لیے برکت چاہیں, بیکاز آپ برکت کے وارث ہیں. ہم برکت کے لیے بلائے گئے ہیں, نہ کہ لعنت کے لیے. ہمیں خدا نے اپنے پاک گھرانے میں شامل کیا ہے تاکہ ہم اس کو ریپرزینٹ کر سکیں. آمین. اور کلام میں لکھا ہے خدا تمہاری طرف سے جنگ جو ہے کرے گا اگر تم خاموش رہو گے. تو جدو اسی آپ ہی بولن لگ پے تو خدا ساڈے واسطے کیویں لڑ سکتا ہے؟ سوچیں اس بات کو. میں اپنے کولوں نہیں جے کہن ڈیا, جنیاں بھی گلاں تہاڈے نال کیتیاں بائبل چ لکھیاں جے, تے خروج دی کتاب چ لکھیا جے, ایکسوڈس چیپٹر 14 اینڈ ورس 14 لکھا ہے خداوند تمہاری طرف سے جنگ کرے گا اور تم خاموش رہو گے. کون چاہتا ہے کہ خدا ہی ان دی ساری جنگاں تے لڑے؟ ہے کوئی جڑا چاہتا ہے کہ خدا ان دی خاطر جنگ لڑے؟ وہ تو بس برکت ہی دے گا, وہ خاموش رہے گا, وہ بس دعا ہی کرے گا. موسٹلی ہم خود اپنی جنگ لڑنا چاہتے ہیں, ہم خود لوگوں کو ان کو جو ہے اینٹ کا جواب پتھر سے جو ہے دینا چاہتے ہیں, اور خدا ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا. آخری چند باتیں ہیں انسٹرکشنز کے حوالے سے. خدا کے کلام میں لکھا ہے امثال پہلے باب کی 8ویں آیت. غور کیجیے گا عزیزو, مت بھولیں ان باتوں کو. آئی نو ہم ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں, ڈی ٹریک ہو جاتے ہیں اس دنیا میں رہتے رہتے, اس دنیا کے کاموں کے اندر, اس دنیا کے سٹریس میں رہتے رہتے ہم ڈی ٹریک ہو جاتے ہیں بہت ساری باتوں کو لے کر. لکھا ہے میرے بیٹے اپنے باپ کی تربیت پر کان لگا اور اپنی ماں کی تعلیم کو ترک نہ کر. خدا ہمیں انسٹرکشن دے رہا ہے, خدا ہمیں تربیت دیتا ہے, خدا ہماری پروننگ کرتا ہے, خدا ہمیں جو ہے آج ہماری جو پروننگ کر رہا ہے, آج ہمیں سکھا رہا ہے. خدا کا یہ کلام اپنی جو ہم سوری جس طرح جو ایک ماں اپنے بچوں کو انسٹرکشن دیتی ہے, خدا کا کلام بھی آج ہمیں اسی طرح انسٹرکشن جو ہے وہ دے رہا ہے کہ اپنی ماں کی تعلیم کو جو ترک نہ کر. اور کلام میں لکھا ہے اس کے منہ سے حکمت کی باتیں نکلتی ہیں, اس کی زبان پر شفقت کی تعلیم ہے. پھر خدا کا پاک کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے. ہم اپنی بیسک چیزوں کو بھول چکے ہیں. That's why we are struggling a lot. کلام میں لکھا ہے, خدا کے کلام میں لکھا ہے جو امثال اس کے 23ویں باب میں لکھا ہے اپنے باپ کا جس سے تو پیدا ہوا شنوا ہو اور اپنی ماں کو اس کے بڑھاپے میں حقیر نہ جان. سچائی کو مول لے اور اسے بیچ نہ ڈال. حکمت اور تربیت اور فہم کو بھی. صادق کا باپ نہایت خوش ہوگا, دانشمند کا باپ اس سے شادمانی جو ہے وہ کرے گا. اپنے ماں باپ کو خوش کر اور اپنی والدہ کو شادمان رکھ. This is the basic instruction from the Bible. نوجوانوں کے لیے آج اس بات کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. If you are not understanding your parents' instruction, you are going ahead toward your darkness. اگر آپ غور کیجئے گا, میں یہ بات آپ سے میں جو ہے کیوں کہہ رہا ہوں, اگر آپ اپنے والدین کی انسٹرکشنز کو, ان کی باتوں کو ریجیکٹ کر رہے ہیں, how you can accept God in your life, جن سے آپ پیدا ہوئے ہیں, جنہوں نے آپ کو پالا ہے, جن کے ہاتھوں میں آپ بڑے ہوئے ہیں, جنہوں نے آپ کو آپ کی ضرورت کی ہر ایک چیز پرووائڈ کی ہے, جن کو آپ دیکھ رہے ہیں فیس ٹو فیس, جن کو آپ نے جو ہے وہ ٹچ بھی کیا, جن کو آپ چھوتے بھی ہیں, جن کے ساتھ آپ جو ہے وہ سوتے بھی ہوں گے. جب آپ ان کی باتوں کو نہیں آپ جو ہے اہمیت جو ہے دیتے, تو آپ خدا کو کیسے اہمیت دے سکتے ہیں؟ This is very important message. Amen. کتنوں کو اس بات کی سمجھ آئی ہے؟ Hallelujah. Praise the Lord. خداوند آپ سب کو اس کلام کے وسیلہ سے بڑی جو ہے برکت دے اور اپنے جلال کے لیے کثرت سے استعمال کرے. God bless you. Thank you so much. آمین. آج کے زندگی بخش کلام کے لیے خداوند کی شکر گزاری کریں گے. میرا ایمان ہے آپ سب نے آج کے کلام کے وسیلہ سے بہت زیادہ برکت کو رسیو کیا ہوگا.
آج کیونکہ مدرس ڈے ہے تو میں سب مدرس کو ہیپی مدرس ڈے وش کرنا چاہوں گی، اور آپ میں سے بھی کوئی اگر وش کرنا چاہے تو آپ کے پاس ٹائم ہے، آپ وش کر سکتے ہیں، کچھ کہہ سکتے ہیں اپنی مدر کے بارے میں۔ ہمارے درمیان پاسٹر صفدر بھٹی ہیں، وہ بیماروں کی دعا میں لیڈ کریں گے۔ اس سے پہلے کہ پاسٹر صاحب جو ہے وہ دعا کریں، میرا ایک سوال ہے، کتنے بچے ہیں جنہوں نے اپنی جو ماؤں کو جو ہے وش کیا ہے؟ ہاللیلویہ، پریز دا لارڈ۔ تو ابھی آپ کیوں نہیں کچھ کہہ سکے؟ واٹ از واٹ از دا ریزن ناؤ؟ ہاللیلویہ، اینی ہاؤ گاڈ بلیس یو، سو گاڈ بلیس یو آل۔ شرمائے نہیں جب بھی آپ خدا کے جو شرم جو ہے، دیٹ از وی نیڈ ٹو یو تھنک اباؤٹ دیٹ، کہ وین یو ہیو ٹو کنفیس اینڈ وین یو ہیو ٹو ناٹ، جن چیزوں کو ہمیں اقرار نہیں کرنا چاہیے ان کا ہم کرتے ہیں، جن کا سم ٹائم ہمیں اقرار کرنے کی ضرورت ہے ان کا ہم نہیں کر پاتے، اینڈ دیٹ شوڈ بی دا یہ پبلک ان پبلک، یو نو، وچ از ویری امپورٹنٹ۔ خداوند آپ کو برکت دے، تھینک یو۔ جی پر سب گو مارننگ ہیڈ پاسٹر جی۔ پلیز سسٹر گو۔ ہیلو، جی آپ کی آواز آ رہی ہے۔ گڈ مارننگ پاسٹر جی۔ جی آپ کی آواز آ رہی ہے۔ آ رہی ہے؟ اچھا، میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ امی میری اس دنیا میں نہیں ہے، لیکن میں نے ان کی جگہ پہ اپنی سسٹر کو وش کیا ہے۔ Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. That is your, so جے خداوند آپ کو بڑی جو ہے برکت دے اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرے، یا stay blessed. God bless you, Nida. Yes, Pastor Savdar, so you can go ahead. آئے ہم سب اپنے سر کو خداوند کے حضور چکائیں، اپنی آنکھوں کو بند کریں، خداوند کی حضوری کو محسوس کرتے ہوئے ہم اپنے التجائے مناجات درخواست خداوند کے حضور پیش کریں گے۔ عظیم مشیح خدا قادر ابدیت کے باپ، سلامتی کے شہزادے، بار بار کے خالق اور مالک، جو تھا اور جو ہے اور جو آنے والا ہے، ہم جھک جاتے ہیں آج کے دن کے لیے، دن کی برکات کے لیے ہم تہ دل سے شکر ادا کرتے ہیں۔ کی گئی حمد و ثنا کے لیے ہم نے گا بجا کر آپ کے نام کو عزت اور جلال دیا۔ کلام مقدس کے لیے ہم آپ کا تہ دل سے شکر بجا لاتے ہیں کہ خداوند آپ نے ہماری ہی زبان میں پاک کلام کو مہیا کیا تاکہ ہم اسے پڑھ کر اس طرح سے خداوند آپ کی بندگی، پوجا، ستائش اور آپ کے نام کی تمجید اور آپ کے نام کو جہجہکار کہہ سکے۔ خاص طور پر آج جب ہم نے کلام مقدس میں سے سیکھا ہے کہ خداوند ہمیں آپ پر بھروسہ، آپ پر یقین رکھنا چاہیے کہ ہماری آس و امید خداوند آپ ہی ہے۔ جس آپ کے کلام میں لکھا ہے کہ مبارک ہے وہ جو خداوند پر توکل کرتا ہے، ملعون ہے وہ آدمی جو بشر کو اپنا بازو جانتا ہے اور اس پر بھروسہ رکھتا ہے۔ خداوند آج کے اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے، اور خاص طور پر خداوند جب ہم نے آپ کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا ہے تو محبت کا دوسرا نام معافی ہے۔ جس طرح آپ نے خداوند اس دنیا میں رہ کر خداوند اگرچہ آپ پر ظلم و ستم ہوا، لیکن آپ نے صلیب پر جو کہا باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے۔ باپ ہمارے اندر بھی اس طرح سے، جس طرح پالوس کہتا ہے کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا ہے۔ ہمارے رویوں میں، ہمارے مزاج میں تبدیلی ہے کہ جب انسان کی روشیں خدا کو پسند آتی تو وہ اس کے دشمنوں کو بھی دوست بناتے۔ خداوند اپنے خادم کو اوزدہ ڈھیر و برکات سے مالا مال کر، خاص طور پر اس وقت جھک جاتے ہو دعا کرتے ہیں بیماروں کے لیے۔ اگر کوئی بیمار ہے وائس آف شیپرڈ منسٹری میں تو اس کی بدنی بیماری یسوع مسیح ناصری کے نام سے جاتے رہے۔ خدا خاص طور پر میں دعا کرتا ہوں اپنی پھپھو کے لیے بھی، خدا اس کی بدنی بیماری کو اپنی شاہ زوری میں تبدیل کر دیجیے۔
کیونکہ آپ طبیب اعظم ہے، ڈاکٹروں کے ڈاکٹر، حکیموں کے حکیم ہے، جو انسان کی کمزوریوں کو اپنی شاذ میں بدلنے کی قوت اور طاقت رکھتے ہیں۔ جب انسان ناامید ہو جاتا ہے تو خدا آپ ناامیدی میں امید کو پیدا کر دیتے۔ کیا وہ زندہ آسمانی خدا ہے جو ہر وبا اور مصیبت سے چھڑانے کی قوت اور طاقت رکھتے ہیں خدا۔ اسی طرح میں دعا کرتا ہوں، جب اگست کے مہینہ میں بیرون ملک میں خدا لیڈرشپ کانفرنس ہے خدا، جتنے افراد ملک پاکستان سے وہاں جاتے ہیں، ہر طرح کی رکاوٹیں بندشیں یسوع مسیح ناصری کے نام سے جاتی ہیں۔ کہ ابلیس شرمندہ ہو خدا، اپنے لوگوں کے ساتھ ہونا، ہر طرح کی رکاوٹیں یسوع کے نام سے جاتی رہے خدا، تاکہ آپ کے لوگ وہاں پر پہنچ کر آپ کے نام کا شکر، آپ کے نام کی گواہی دینے والے بنے۔ اسی طرح دعا کرتے آنے والے دنوں میں خدا، جب عید پینتیکوس کے بعد میں خدا عید پینتیکوس کا دن آنے والا، تو اپنے لوگوں کو اپنے روح القدس سے بھرتے خدا۔ جو بھی خدا روح القدس سے نہیں بھرے خدا، ان کو اپنے روح القدس سے بھرتے خدا، خاص طور پر جبکہ بین الاقوامی طور پر خدا آج مدر ڈے سے خدا پوری دنیا میں منایا جا رہا خدا، ہم دعا کرتے ہیں خدا، جس آپ نے اپنے کلام میں پہلے سے فرما دیا کہ اپنے ماں اور باپ کی عزت کرتا بھی تیری جو ہے وہ عمر دراز ہوگی خدا۔ تو ہم سبوں کو توفیق دے کہ ہم اپنے ماں باپ کا حکم ماننے والا خدا، میں دعا کرتا ہوں وائس آف شیپرڈ منسٹری میں جتنی مائیں ہیں خدا، تو ان کے وہ بھی اور زیادہ عمر کی درازی دینا، ان کے ساتھ ہونا۔ اور خدا اسی طرح میں دعا کرتا ہوں بچوں کے لیے، بچے جیسے جیسے قد و قامت میں بڑھے، آپ کی پہچان میں بڑھے، روز بروز تجھ میں بڑھتے اور ترقی کرتے چلے جائے، اور خاص کر روح القدس کی معموری سے معمور ہوتے چلے جائے خدا۔ اور اسی طرح میں دعا کرتا ہوں بزرگوں کے لیے خدا، تو ان کے بھی ساتھ ہونا، جتنے افراد کاروبار کے سلسلہ سے منسلک ہے خدا، ان سبوں کو اپنی پاک حفاظت میں سنبھالے رکھنا، آپ کے ڈر اور خوف میں زندگی گزارے۔ جب نئے ہفتہ میں بھی خدا، جس طرح گزشتہ ہفتہ میں آپ نے سنبھالے رکھا، اسی طرح خدا جب خود نئے ہفتہ میں بھی خدا ہم سبوں کو اپنی حفاظت میں سنبھالے رکھنا، تاکہ ہم آپ کے ڈر اور خوف میں زندگی کو بسر کرتے چلے جائیں، اور ہر وقت آپ کے نام کا شکر، آپ کے نام کی تعریف اور تمجید کرتے چلے جائیں۔ آنے والے دنوں میں جتنے بھی پروگرامز ہوتے ہیں، عبادات ہو، تو ان سبوں میں خدا تو ہماری مدد اور حفاظت کرنا، کیونکہ آپ ہر وقت ہمارے ساتھ رہتے ہیں، ہمیں سنبھالتے ہیں خدا، وہ اپنی قدرت کو ظاہر کرنا خدا۔ یہ سب کچھ مانگ لیتے ہیں آپ کے پتر کو دوسروں کا نام کے وسیلہ سے، آمین۔ آمین۔ تھینک یو سو مچ پاسٹر جی۔ ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا میں شریک ہوں گے اور دعا بانی میں لیڈ بردر امن بابر کریں گے۔ آئیے ہم سب خدا کی سکھائی ہوئی دعا میں شامل ہوں۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح سے ہم اپنے قرضداروں کو معاف کیا ہے، تو بھی ہمارے قرض معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ لا، کے برائی سے بچاؤ، کیونکہ بادشاہی، قدرت اور جلال ہمیشہ تیری ہے۔ آمین۔ کلمات برکات پاسٹر عاشق لیڈ کر رہے اب ہیں۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک کل ایمانداروں کے ساتھ، عالم کی کلیساؤں کے ساتھ، آج سے لے کر اب تک ہوتی رہے۔ خدا باپ، خدا بیٹے، روح القدس کے نام میں، آمین۔ آمین۔